अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ लोग बिस्तर पर लेट करके आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं। क्या उनका ऐसा पढ़ना जायज़ है या नहीं? या लेट करके बिस्तर पर आयतुल कुर्सी पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं? इसके ताल्लुक से शरीयत का क्या हुक्म होगा? और वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि लोग जो ये आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं जब बिस्तर पर जाते हैं तो क्यों पढ़ते हैं? इसका क्या मकसद होता है? क्यों पढ़ते हैं लोग? आइएगा, दो चीज़ें आज मैं इस वीडियो के अंदर आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसे सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, देखिएगा, सबसे पहला सवाल यह है कि लोग बिस्तर पर लेट करके आयतुल कुर्सी पढ़ सकते हैं या नहीं। यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूँ। देखिएगा, जो लोग नमाज पाँचों वक्त की पढ़ते हैं और जिनका ताल्लुक ज़्यादा यूँ समझिएगा रोज़ा नमाज बजाय दुरूद शरीफ वगैरह से ताल्लुकात रहते हैं, वो पढ़ते रहते हैं, तो उन्हें बड़ी खुशी हासिल होती है कि जब वो बिस्तर पर रात को सोने के लिए जाते हैं ना, तो वो दुआएं वगैरह उनको जो भी चीज़ें याद होती हैं वो पढ़ करके सोते हैं। और ख़ास करके जो लोग नमाज पढ़ते हैं तो उन्हें तो पढ़ना ही पढ़ना होता है। ठीक है। अब आइएगा, देखिएगा, कोई आयतुल कुर्सी पढ़ता है, कोई सूरह मुल्क पढ़ता है, कोई कुरान मुक़द्दस की आयतें पढ़ता है, कोई सूरह इखलास पढ़ता है। ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूँ कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिस्तर मुबारक पर आराम करने के लिए जाते तो फिर आप क्या पढ़ा करते थे? कौन सी दुआएं पढ़ते थे या कौन सी सूरतें पढ़ते थे? तो हदीस पाक के अंदर आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर मुबारक पर आराम फरमाने के लिए जाते, रात को जब सोने के लिए लेटते, तो आप बिस्तर पर जाकर के बैठ जाते और बैठने के बाद फिर आप सूरह मुआवज़तैन की तिलावत फरमाते। क्या करते? सूरह मुआवज़तैन। सूरह मुआवज़तैन बोलते हैं कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास। इन दोनों सूरतों को सूरह मुआवज़तैन बोला जाता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिस्तर पर जब सोने के लिए जाते, रात को बिस्तर पर लेट बैठ करके इन दोनों सूरतों की तिलावत फरमाते। अब इसी तरीके से जैसे कि अभी एक भाई ने सवाल किया कि बिस्तर पर लेटकर आयतुल कुर्सी पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं, तो देखिएगा, सबसे पहली बात आपको मैं बता दूं कि जब आप बिस्तर पर जाएं तो लेट करके आयतुल कुर्सी ना पढ़ें। लेट करके आयतुल कुर्सी ना पढ़ें, क्यों? इसलिए कि ये खिलाफ सुन्नत है और खिलाफ अदब है। खिलाफ सुन्नत भी है और खिलाफ अदब भी है। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं, अगर कोई शख्स लेट गया, अब लेटे लेटे उसके जहन में याद आया कि भाई मुझे तो सूरतें पढ़ना है या आयतें या दुआएं वगैरह पढ़ना है, तो वो क्या करे? उसका तरीका यह है कि अपने पैरों को समेट ले, यानी अपने घुटनों को खड़ा कर ले, पैरों को समेट ले, उसके बाद में पढ़े। इसमें कोई हर्ज नहीं है। पैर बिल्कुल फैले हुए हैं, फिर अगर कोई शख्स पढ़ता है तो इसमें कोई गुनाह नहीं है, लेकिन खिलाफ अदब है, ये अदब के खिलाफ है। तो जब भी आप आयतुल कुर्सी पढ़ें, ये कुरान पाक की सूरतें पढ़ें, चारों कुल पढ़ करके आप सोते हैं या सोने से पहले की दुआ आप पढ़ करके सोते हैं या तौबा और इस्तगफार करके आप सोते हैं, तो प्लीज़ आप पैरों को फैला करके लेट करके आप ये ना करें, क्योंकि ये खिलाफ अदब है। आप बिस्तर पर बैठ जाएं और बैठने के बाद जो भी आपको पढ़ना है वो पढ़िए। पढ़ने के बाद फिर आप आराम से लेट जाइएगा और जो सुन्नत तरीका है लेटने का, उस सुन्नत के मुताबिक आप लेटिएगा। फिर आप अपने पैरों को सकोड़ करके आप दुरूद शरीफ पढ़ते रहिएगा और दुरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते आप सो जाइएगा। ये इसका सही तरीका है। तो पहले सवाल का जवाब आपको मिल गया। अब दूसरा सवाल के लोग आयतुल कुर्सी क्यों पढ़ते हैं सोने से पहले? आइएगा, इसका जवाब मैं हदीस पाक की रोशनी में आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। प्यारे अजीज़ों, देखिएगा, जो लोग आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं सोने से पहले, जैसे मान लीजिएगा सोने का वक्त हो गया, इशा की नमाज़ पढ़ ली, अब सोने के लिए जा रहे हैं, तो हुक्म यह है कि जब आप अपने घर का दरवाज़ा बंद करें, जब कुंडी अपने घर के दरवाजे की लगाएं, तो बिस्मिल्लाह पढ़ करके आप कुंडी को लगा दें। उसके बाद बिस्तर पर पहुंच करके बैठ करके आप आयतुल कुर्सी पढ़ें। ठीक है, ये हो गया। अब ये जो आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं इसलिए पढ़ते हैं ताकि पूरी रात अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते उस बंदे की और उसके पूरे घर की हिफाजत करते रहें। फरिश्ते उसके पूरे घर की हिफाजत करते रहते हैं।
جو شخص آیت الکرسی پڑھتا ہے، اور آیت الکرسی کی فضیلت میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو شخص روزانہ اپنے گھر میں آیت الکرسی پڑھ کر کے دم کر کے سوتا ہے تو اس کے گھر میں کبھی بھی چوری نہیں ہوتی ہے۔ جی ہاں، یہ آیت الکرسی کی فضیلت ہے۔ اس لیے آیت الکرسی لوگ بستر پر لیٹ کر کے لیٹنے سے پہلے اس کو پڑھا کرتے ہیں۔ پیارے عزیزو، اب آئیے گا حدیث پاک۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ کو جب صدقہ عید الفطر کا کچھ مال آیا، صدقہ عید الفطر کا جب کچھ مال جمع ہوا تو اس مال کی حفاظت کے لیے، اس گلے کی حفاظت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرما دیا، رات کو ڈیوٹی لگا دی کہ اس مال کی اے ابو ہریرہ تم روزانہ حفاظت کرو گے، روزانہ رات کو تم یہیں سو گے اور اس کی حفاظت کرنا ہے۔ جب پہلے دن حضرت ابو ہریرہ وہاں جا کر لیٹے سوئے تو آپ نے کیا دیکھا کہ ایک شخص آیا اور اس نے غلہ بھرنا شروع کر دیا۔ جب غلہ بھرنا شروع کیا تو حضرت ابو ہریرہ نے اس چور کو پکڑ لیا، کہا کہ اب میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، صبح کو سرکار کی بارگاہ میں تمہیں پیش کروں گا۔ تو اس چور نے حضرت ابو ہریرہ کے سامنے ہاتھ پیر جوڑے اور کہنے لگا، میں بچے دار ہوں، عیال دار ہوں، آپ مجھے چھوڑ دو، کبھی چوری کرنے نہیں آؤں گا۔ تو حضرت ابو ہریرہ کو خیال آیا، آپ نے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی، صبح کو پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کے بتانے سے پہلے ہی پوچھ لیا کہ ابو ہریرہ یہ بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ اس کو میں نے چھوڑ دیا، وہ بہت زیادہ مجبور تھا، پریشان تھا، چوری کرنے آ گیا تو اس کو میں نے چھوڑ دیا۔ تو سرکار نے فرمایا، اے ابو ہریرہ وہ چور آج پھر آئے گا چوری کرنے کے لیے۔ جب حضرت ابو ہریرہ پھر دوسری رات اس کی گلے کی حفاظت کرنے کے لیے گئے تو وہ چور آدھی رات میں پھر آ گیا، اس نے پھر غلہ بھرنا شروع کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے پھر پکڑ لیا، اس نے پھر اپنی مجبوریاں سنائی، رونے لگا، چیخنے لگا، پھر حضرت ابو ہریرہ نے اس کو چھوڑ دیا۔ صبح پھر سرکار نے پوچھا، ابو ہریرہ بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ اس کو میں نے چھوڑ دیا، تو وہ زیادہ مجبور تھا، پریشان تھا، کوئی بات نہیں۔ سرکار نے فرمایا، اے ابو ہریرہ وہ چور آج پھر آئے گا، تیسری رات ہے، تیسرا دن ہے، آج وہ چوری کرنے پھر آئے گا۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے جب اتنا سنا تو سوچنے لگے کہ یہ میرے سرکار کا، میرے آقا کا فرمان ہے، جب آقا نے فرما دیا تو آئے گا ضرور۔ اب تیسری رات ابو ہریرہ انتظار کر رہے اس چور کا۔ اچانک جب رات گزرتی چلی گئی، آدھی رات سے زیادہ گزر گئی، تو پھر وہ چور آ گیا۔ آنے کے بعد اس نے جب غلہ بھرنا شروع کیا تو حضرت ابو ہریرہ نے اس کو پکڑ لیا، بولے کہ تو 2 دن سے جھوٹ بول بول کے جا رہا ہے، آج میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، آقا کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ تو اس چور نے کہا، اے ابو ہریرہ اگر میں تمہیں ایسے کلمات سکھا دوں، اگر تم ان کلمات کو پڑھ لو تو کبھی زندگی میں تمہارے پاس چور نہیں آئے گا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے پوری رات تمہارے اور تمہارے مال کی حفاظت کریں گے۔ تو حضرت ابو ہریرہ نے کہا، بتاؤ اگر میں نے بتا دیا تو کیا تم مجھے چھوڑ دو گے؟ بولے، ہاں چھوڑ دوں گا۔ تو اس چور نے حضرت ابو ہریرہ کو بتایا کہ اے ابو ہریرہ تم روزانہ رات کو آیت الکرسی پڑھ کر کے سویا کرو، کبھی تمہارے پاس چور نہیں آئے گا۔ صبح کو جو ہے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا، سرکار نے کہ بتاؤ تمہارے رات والے چور کا کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ میں نے اسے رات بھی چھوڑ دیا، لیکن اس نے کچھ کلمات بتائے تھے، آیت الکرسی کے بارے میں بتایا تھا کہ جو شخص روزانہ آیت الکرسی پڑھ کر کے سوئے گا تو اس کے گھر میں کبھی چوری نہیں ہوگی اور کبھی چور اس کے پاس نہیں آئے گا اور اللہ کے فرشتے اس کی حفاظت کریں گے۔ تو سرکار نے فرمایا، اے ابو ہریرہ وہ چور واقعی بہت بڑا جھوٹا تھا، معلوم ہے کہ وہ چور 3 دن سے جو آ رہا تھا کون تھا؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے نہیں معلوم۔ تو سرکار نے فرمایا، اے ابو ہریرہ وہ 3 دن سے آنے والا چور جو تھا وہ کوئی دنیا کا عام آدمی نہیں تھا بلکہ شیطان تھا، لیکن ہاں اس نے جو یہ عمل بتایا ہے آیت الکرسی کے بارے میں، جو بتا کے گیا ہے وہ بات بالکل سچ بتا کر گیا ہے، خود تو وہ بہت بڑا جھوٹا ہے
لیکن یہ بات سچ بتا کے گیا ہے کہ جو شخص بھی روزانہ رات کو آیت الکرسی پڑھ کر کے سوئے گا تو اس کے گھر میں کبھی چوری نہیں ہوگی۔ پیارے دوستوں، ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔